जहल भी सरदार, उमर भी सरदार, एक गुलाम बना, एक अकड़ गया। एक ने कहा मेरी चौधराहट जाती है, एक ने कहा मेरी चौधराहट जाती है, तो जाए मैं तो गुलाम बनूंगा। अबू जहल की सरदारी जिल्लत में बदली, बदर के मैदान में खबीस कत्ल हुआ और ऐसा सख्त, ऐसा अकड़ा हुआ। जब अब्दुल्ला इब्न मसूद चढ़े गर्दन काटने के लिए तो कहने लगा मेरी तलवार से काटो, ये ज्यादा तेज है, और जरा नीचे से काटना, लोगों को पता चले सरदार की गर्दन है। और अपने नबी को कहना, अपने साथी को कहना, वकुल साहिब इन्नकल यौम अबगदु इलैया मिनल अम्स, इन्नकल यौम अबगदु इलैया मिनल अम्स। मैं कल तेरे साथी से, मैं कल तुम्हारे नबी से जितनी नफरत करता था, आज उससे ज्यादा नफरत कर रहा हूं। ये उमरते हुए कह रहा है। इसलिए हदीस पाक में आता है अबू जहल को हाविया में फेंका जाएगा। जहन्नुम के 7 हिस्से हैं, ऊपर जहन्नुम, उससे नीचे खोतमा, उससे नीचे लबा, उससे नीचे सईर, उससे नीचे सफर, उसके नीचे जहीम और उसके नीचे हाविया। हाविया में मुनाफिकीन हैं जिसकी आग इतनी तेज है जब ऊपर को उठती है तो दोज़ख भी रोने लग जाती है उसकी आग से। उसमें अबू जहल को डाला जाएगा और फरिश्ते उसे पकड़ेंगे और उसके सर में हथौड़े के जरिए से लोहे की सलाख से सुराख करेंगे और उसके सर को फाड़कर सुम्मा सुब्बू मिन फौक़ रासिहिल हमीम, उसके सर में पानी डाला जाएगा जहन्नुम का खौलता हुआ, उसकी आंतों को काट कर नीचे ले जाएगा और खाल को उधेड़ कर पांव में लटकाएगा और अल्लाह कहेगा रुक इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, आज चख मजा, तूने दुनिया में मेरे नबी के सामने तफक्कुर किया, आज मजा चख ले। और गुलाम बना, अपनी सरदारी को तोड़ दिया, अपनी वजाहत को तोड़ दिया, अपनी सरदारी की परवाह नहीं की, हुजूर के तरीके में आया। अल्लाह का नबी खुशखबरी दे रहा है, या अमर फ़अयतु फिल जन्नत क़स्रा, मैंने रात को जन्नत में एक महल देखा, मिन लुअलुअतिन बैदा, सफेद मोती का, मुशय्यदम बिल जवाक़ीत वल जवाहिर, इसमें मोती और याकूत लगे हुए थे। कुल्तु लिमन हाज़ा, मैंने फरिश्ते से कहा ये महल किसका है? फरिश्ता कहता है लिफ़तम मिन कुरैश, कि एक कुरैशी नौजवान का महल। फ़ज़नन्तु अन्नहु ली, मेरे दिल में आया कि ऐसा हसीन और जमील महल तो मेरा ही होगा और किसका होगा, ऐसा अच्छा महल तो मेरा ही होगा। फ़ज़हब्तु लिअदख़ुलहु, मैं जब दाखिल होने लगा तो फरिश्ते ने कहा इन्नहु लिउमर इब्न अल-ख़त्ताब, या रसूल अल्लाह ये तो उमर बिन खत्ताब का महल है। आका ने फरमाया ऐ अबू हफ्स, तेरा गुस्सा याद आ गया इसलिए दाखिल नहीं हुआ। क्या कहा? तेरा गुस्सा याद आ गया इसलिए दाखिल नहीं हुआ। हज़रत उमर रोने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, भला आप पे हम क्या गुस्सा कर सकते हैं? एक मान गया तो चढ़ गया, एक ने टक्कर खाई तो बर्बाद हो गया। उमैया बिन खल्फ बनु उमैया का चौधरी है और उस्मान गनी बनु उमैया के चौधरी हैं। उस्मान गनी बनु उमैया के सरदार, उमैया बिन खल्फ भी बनु उमैया का सरदार। एक ने टक्कर ली, एक ने टक्कर ली, एक ने गर्दन झुकाई, एक ने कहा मैं गुलाम, एक ने कहा मैं सरदार, अगर मैं मानता हूं तो मेरी सरदारी जाती है, एक ने कहा मैं मानूंगा चाहे मेरी सरदारी चली जाए। एक को खुदा ने बर्बाद किया, हलाक किया और बदर के गढ़े में बर्बाद करके तबाह व हलाक किया और जहन्नम की आग का शिकार किया। उमैया बिन खल्फ आया, हाथ में एक हड्डी, पुरानी हड्डी, फस्तफहा, उसे यूं मसला, यूं करके फूंक मार के उड़ाया। अगर तेरा रब इसे जिंदा करेगा वही या रमी, तेरा रब जिंदा करेगा वही या रमी, ये पुरानी हो गई, बिखर गई। हाँ, मेरा रब इसके ज़र्रात को जमा करेगा और तुझे भी उठाएगा और तुझे जहन्नम में डालेगा। और एक ने माना, उस्मान ने माना तो आपने फरमा दिया है उस्मान सुन ले, इन्ना लिकुल्लि नबिय्यिन रफ़ीक़न फिल जन्नह फ़अन्त रफ़ीक़ी फिल जन्नह। ऐ उस्मान, जन्नत में हक नबी का एक रफीक होगा, मेरे जन्नत का रफीक तू है। तू मेरा रफीक तू है, मेरे जन्नत का रफीक तू है। अबू लहब सरदार है बनु हाशिम का, अली इब्ने अबी तालिब भी बनु हाशिम है,
اور ابو لہب بھی بنو ہاشم ہے، علی بن ابی طالب کا کوئی رتبہ نہیں ہے۔ ابو لہب کے مقابلے میں دنیا کے اعتبار سے ابو لہب نے ٹکر لی، میں سرداری نہیں چھوڑ سکتا۔ آج کا مسلمان کہتا ہے میں دکان کے کاروبار کو اور میں اپنی صدارت اور وزارت کو اگر نبی کے طریقے پر چلاتا ہوں تو میرے تو پلے ہی کچھ نہیں پڑے گا، میں کیسے کروں؟ ارے میرے بھائیوں، کلمہ کیوں پڑھا ہے؟ پھر کلمہ پڑھنے کا مطلب ہے اب میں غلام ہوں، اب میں نوکر ہوں، اب مجھے اپنی نہیں کرنی، بیوی بچے کی ضرورت کو نہیں دیکھنا، مجھے یہ دیکھنا ہے کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ عمر بن عبدالعزیز کے 12 بیٹے ہیں اور چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں، اور حال عمر کا یہ ہے کہ اس کا عمر اتنا بڑا بادشاہ آج ساری دنیا میں کوئی نہیں ہوگا۔ 3 بر اعظم پر جس کا عمر چلتا ہے، 3 بر اعظم اس کے قدموں میں جھکا ہوا ہے، اور اس کے گھر کا یہ حال ہے کہ بیٹیاں جب گھر میں آتے ہیں تو منہ پہ ہاتھ رکھ کے بات کرتی ہیں، میری بیٹی تو نے منہ پہ کیوں ہاتھ رکھا ہے؟ خادمہ کہتی ہے امیر المومنین کچے پیاز سے روٹی کھائیے، بو آتی ہے۔ عمر کی آنکھوں میں آنسو آئے، ارے میری بیٹیوں میں تمہیں بڑے اچھے کھانے کھلا سکتا تھا، لیکن تمہارا باپ دوزخ کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتا۔ ایک عورت آئی، عراق سے چل کے آئی کہ میں امیر المومنین سے وظیفہ منظور کرواتی، آ کے دیکھا تو کچا گھر ہے، پرانا سا، سوچنے لگی یہ تو خود اجڑا ہوا ہے، یہ مجھے کیا آباد کرے گا۔ جب اندر میں آئی تو ایک عورت بیٹھی ہے سوت کو ٹھیک کر رہی ہے، ایک آدمی کنویں میں سے ڈول نکال کے گارے میں ڈال رہا ہے، کہنے لگی یہ امیر، میں نے کہا ہاں، نہیں یہ تو اجڑا پڑا ہے تو میرا کام کہاں سے چلے گا؟ فاطمہ نے کہا اماں ایک گھر اجڑ کر سارے گھر آباد ہو چکے، ایک اجڑا ہے سب کی آبادی کے لیے اجڑا ہے۔ کہنے لگی وہ حضرت عمر جو تھے وہ پانی ڈال رہے تھے مٹی میں، تو اس نے یوں سمجھا یہ کوئی نوکر ہے، کہنے لگی تیرا نوکر کتنا بے شرم ہے، تیری طرف گھور گھور کے دیکھتا ہے، تو اس سے پردہ کر لینا۔ تو فاطمہ نے کہا یہی تو امیر المومنین ہے میرا خان، یہی تو آج تو کلر پہ جو ہے امان کا نہیں ہے، ہاں امیر المومنین کہتا ہے اس کو ایک مومنی تو یہ تو نوکر ہے، اس سے پردہ کرو، اور کہتے نہیں یہی تو میرا خامد ہے، یہی تو میرا خامد ہے۔ اور اللہ نے رتبہ کیا دیا، جب موت آئی اور جنازہ اٹھا اور قبر پہ رکھا تو آسمان سے ہوا چلی اور ایک پرچہ زمین پہ گرا، پرچے کو اٹھایا گیا، اس میں لکھا ہوا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم براءۃ من اللہ لعمر بن عبدالعزیز من النار، ہم نے عمر کو دوزخ کی آگ سے آزاد کر دیا۔ میرے بھائیو، ہمارا یہ امتحان ہے کہ ہم کدھر کو چلتے ہیں۔ ابو لہب اٹکا، علی جھکے، آپ نے خوشخبری دی یا علی اترضى ان يكون منزلك مقابل منزلی، اترضى ان يكون منزلك مقابل منزلی، اے علی خوش ہو جا، راضی ہو جا، تیرا گھر جنت میں میرے گھر کے سامنے بنایا جائے گا۔ درجے طے ہو رہے ہیں، یا طلحہ تو یا زبیر، طلحہ اور زبیر ہیں اور جھکتے ہیں، مانتے ہیں، اور یا طلحہ تو یا زبیر ان لکل نبی حواری فی الجنہ وانتما حواری فی الجنہ، اے طلحہ اے زبیر، جنت میں ہر نبی کے حواری ہوں گے، میرے جنت کے حواری تم طلحہ اور زبیر۔ آپ مسجد میں بیٹھے ہیں، کہا ابھی ایک جنتی آدمی آئے گا، آپ نے کہا ابھی ایک جنتی آدمی آئے گا، تھوڑی دیر ہوئی تو حضرت ابوبکر صدیق اندر تشریف لے آئے، پھر آپ نے فرمایا ابھی ایک جنتی آدمی اندر آئے گا، ابھی ایک جنتی آدمی اندر آئے گا، تھوڑی دیر ہوئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے۔ میرے بھائیو، جنہوں نے مانا ان کو اللہ نے عزت دی، جنہوں نے ٹھکرایا انہیں اللہ تعالیٰ نے ہلاک و برباد کر دیا۔ آج ہم یوں کہہ رہے ہیں کہ ساری دنیا کے انسانوں کی عزت اور کامیابی اور ساری دنیا کے انسانوں کے لیے راحت، امن، چین، سکون نہ ملک میں، نہ مال میں، نہ دنیا کے عہدوں میں، صرف ایک طریقے میں ہے کہ محمد رسول اللہ کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی آ جائے۔ آپ نے فرمایا کہ میں اور میری امت قیامت کے دن ایک بڑے اللہ میری امت کو سلامتی سے پار کر دے، میری امت کو سلام